शहादत से पहले कई बार हुसैन शहीद हुए। तवज्जो करें, जुमले समझना। फिर कहता हूं कीड़े मत निकलना। हाँ, और जिसको शौक है वो करे, अभी कोई वजाहत नहीं जी। हुसैन शहादत से पहले कई बार कतील इश्क थे हुसैन। आपको बताऊं, औलाद का गम खुद के गम से बड़ा होता है। अल्लाह अल्लाह, ये हमें हदीस से पता चला। तवज्जो करना जरा, हदीस से पता चला। वो भी इसी से मुताल्लिक कहूंगा। नौजवानों, अहले बैत की कुर्बानी हर दौर में कुर्बानी दी है, ये वो खानदान है। बेशक एक जानों पर हजरत इब्राहिम इब्ने मोहम्मद है, एक जानों पर हुसैन इब्ने अली, हुसैन इब्ने फातिमा है। जिब्रील आते हैं, आकर कहते हैं आका दोनों के साथ आप खुश हैं। अल्लाह की मर्जी ये है कि अल्लाह इन दोनों को जमा नहीं करेगा एक साथ। अल्लाह एक को किसी को रखिए, आपको इख्तियार है। साहिब इख्तियार नबी, साहिब जिसको खुदा ने जिंदगी और मौत का इख्तियार दिया। सुनियो, तवज्जो करना। औलाद का गम कितना दर्दनाक होता है, जरा सोचें, गौर करें, कितना दर्दनाक होता है जी। दोनों को अल्लाह एक साथ जमा नहीं करेगा, कोई एक ही रहेगा आपके पास। किसको रखना है इख्तियार है आपको। हुजूर ने फरमाया अगर हुसैन को देता हूं, यानी अगर हुसैन का इंतकाल हो जाता है तो मुझे डबल गम होगा। एक तो मेरा हुसैन, मेरा नवासा जाता है, मेरा बेटा, और दूसरा फातिमा गमगीन होगी। अल्लाह, तो बेटी का गम मुझे अपने गम और दुख से ज्यादा तकलीफ पहुंचाएगा। लेकिन अगर इब्राहिम को देता हूं तो सिर्फ मुझे गम होगा। मेरा गम मुझे पसंद है, लेकिन औलाद गमगीन हो जाए मुझे ये पसंद नहीं। दे दिया फिर इब्राहिम को अलैहिस्सलाम, अल्लाह अकबर, दे दिया। फिर क्या हुआ जी? पता चला रसूलुल्लाह औलाद को गमगीन नहीं देखना चाहते। औलाद का दुख और गम इतनी तकलीफ दे होता है। ठीक, अब मौला हुसैन को देखो, खुद की शहादत से पहले अगर पहले मेरा मौला शहीद हो जाता तो शायद ये शहादत इतनी रंगीन न होती। तब भी वो बहुत दर्दनाक थी, लेकिन इतनी रंगीन न होती। लेकिन पहले भाई जा रहे हैं, बाप की निशानियां एक के बाद एक करके जा रही है। चार चार भाई गए नजर के सामने, एक भाई मरता है, एक भाई जनाजा पढ़ा नहीं जाता। अल्लाह किसी को वो दिन न दिखाए कि जवानी में उसका भाई उसकी आंखों के सामने जाए। जनाजे पे जबान नहीं चलती लोगों की, भाई है, चार चार भाई। फिर दूसरे भाई, बड़े भाई हसन पाक के बेटे, उनकी निशानियां आंखों के सामने जा रही। अल्लाह, फिर उसके बाद खुद की औलाद जा रही, भांजे जा रहे हैं, भतीजे जा रहे हैं, अवान और अंसार जा रहे हैं, और एक अकेला हुसैन है, बादशाह हुसैन, मेरा मौला हुसैन। इश्क की जो आबरू है वो हुसैन, जो शहीद होता है उसको उठा के लाते हैं। एक दिन में जिसने 71 मैयतें उठाई हो, वो कितनी बार अंदर से कटा होगा, उसका दिल कितनी बार अंदर से कत्ल हुआ होगा। और फिर आखिरी की जो दो शहादतें होती है वो तो करबला का नक्शा ही बदल देती है। अल्लाह, एक अली अकबर जैसा जवान, मैं शहादत नहीं पढ़ रहा हूं अभी, सिर्फ इशारा दे रहा हूं। अली अकबर जैसा जवान जिसके सीने से नेजा निकालते वक्त नेजे की अन्नी पर अली अकबर के दिल का टुकड़ा निकल आता है। बाप अपने बेटे के कटे हुए हाथ नहीं देख सकता, बाप अपने बेटे की कटी उंगलियां नहीं देख सकता, बाप अपने बेटे को बाइक तेज से चलाते हुए नहीं देख सकता। मैं और बापों की बात नहीं करता, मैं भी बाप हूं। मेरा बेटा इस वक्त एसएससी में है, उसने मुझसे जो मांगा मैंने उसको हर बात दी। उसने मुझसे कहा अब्बू बाइक दिला दो, मैंने कहा मैं नहीं दिला सकता। क्यों? इसलिए कि मुझे डर लगता है तुझे चोट ना जाए। ये दर्दमंद दिल हम अपनी औलाद के बारे में रखते हैं। उस बाप के दिल पर क्या बीती होगी जिसने किसी का बेटा नाना के मुशाबे, किसी का बेटा दादा के मुशाबे, हुसैन का बेटा रसूलुल्लाह की तस्वीर, हम शबीह मुस्तफा। लोग मदीने इसलिए आते थे चलो रसूलुल्लाह के मजार पे सलाम कर लेंगे, और नबी को नहीं देखा तो अली अकबर को देखकर अंदाजा कर लेंगे कि नबी कैसे थे।
تصویر مصطفیٰ علی اکبر، لیکن علی اکبر کے سینے پر جب نیزہ لگا، میرے امام نے جب اس کو نکالا تو نیزے کی انھی پر 18 سال کے خوبصورت بیٹے کا دل کا ٹکڑا نکل آیا۔ میرے امام نے کہا علی اکبر تیرے جانے کے بعد میری زندگی کی بہاریں لٹ چکی ہیں، تیرے بعد جینے میں کوئی مزہ نہیں ہے۔ پھر 6 مہینے کا معصوم جاتا ہے، کس شان سے جاتا ہے؟ اللہ اکبر۔ ارے بقرعید پر تو بچے بھی، جانوروں کے بچے قربانی میں ذبح نہیں کیے جاتے۔ اے نبی کے خاندان تیری عظمتوں پہ سلام۔ آل نبی کا کام تھا، آل نبی ہی کر گئے، آل نبی کا کام تھا، آل نبی ہی کر گئے۔ کوئی نہ لکھ سکا ادیب ایسی کتاب ریت پہ۔ لوگ کہتے سیدوں نے کیا کیا، میں نے کیا نہیں کیا وہ بتا۔ لوگ کہتے سیدوں نے کیا کیا، میں کیا نہیں کیا وہ بتا۔ جو کسی نے نہیں کیا وہ سیدوں نے کیا ہے۔ جب ہندوستان کفرستان بنا تھا تو کسی کا بیٹا نہیں آیا تھا، وہ علی کا بیٹا آیا تھا جس نے 90 لاکھ کو ایمان کی دولت عطا۔ سبحان اللہ۔ جب اللہ کا دین بغداد میں مٹ رہا تھا تو کسی کا بیٹا نہیں آیا تھا، علی کا بیٹا آیا تھا جس نے اللہ کے دین کو زندہ کیا۔ اگر آپ کہتے ہیں تاریخ کیا ہے تو میں تاریخ ہر چیز پڑھنا چاہتا ہوں۔ میں نے تو امریلی میں شعب ابی طالب پڑھنا شروع کیا تھا، ٹائم ختم ہو گیا تھا، ورنہ یہ بھی لوگوں سے کہہ دوں قیامت کے قریب بھی اللہ نے دین تمہارے بھروسے نہیں کیا۔ قیامت کے قریب بھی تمہارے بھروسے نہیں کیا۔ میرے یہی جملے ہیں جو میرا قصور ہے۔ ہاں مجھ سے دشمنی اسی لیے ہے کہ میں حق بول کر کے پردے اٹھاتا ہوں، اور میری یہ تمنا ہے لوگ جانیں کہ اصحاب نبی نے کیا کیا، ان کی کیا قربانیاں تھی، وہ بھی بیان کروں، اور آل نبی نے کیا کیا وہی بیان کروں، کیونکہ میرا مسلک، میرے 2 ہاتھ اسی لیے، ایک ہاتھ میں اصحاب کا دامن، ایک ہاتھ میں اہل بیت کا دامن، اور ہم تو اعتدال کے ساتھ چلتے ہیں نا، اس لیے امام شافعی کی طرح اپنا حال ہو گیا۔ امام شافعی کہتے ہیں جب ہم صحابہ بیان کرتے ہیں تو ہم لوگوں کو ناسبی اور خارجی دکھتے ہیں، اور جب ہم اہل بیت بیان کرتے ہیں رافضی دکھتے ہیں، تو جو ہو جائے رائے قائم کر لے، حساب تو نے لینا ہے، حساب تو لے گا ہم سے، ہاں ہم سے حساب لے گا، کون ہے تو؟ ہم اپنی بات کرتے ہیں۔ قریب قیامت بھی جب اللہ کا دین خطرے میں ہوگا تو کسی باپ کا بیٹا سامنے آئے نہ آئے، لیکن علی کا بیٹا امام مہدی کی شکل میں آ کر اللہ کا دین بچائے۔ ابے کیا کیا میں نے کہا رسول اللہ کہتے وہ آخری میں بھی وہی کام آئے گا، باقی سب پیچھے ہوں گے، باقی سب پیچھے ہوں گے، وہ آگے ہوگا۔ ہاں اب مت کہنا سیدوں نے کیا کیا۔ صابر کلیر کون ہے؟ محبوب الہی کون ہے؟ بختیار کاکی کون ہے؟ تم تو چندوں پر ایمان بیچتے ہو۔ وہ علی کا بیٹا ہے جس نے اللہ کے دین کے لیے تخت و تاج چھوڑ کر سمنان سے پنڈوا تک آیا، پھر کچوچے مقدسہ کو آباد کیا، وہی تو مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی۔ ان کا یہ کوئی گجراتی ہیں؟ رزق اللہ شاہ کوئی گجراتی ہیں؟ کوڈینار کے ہیں؟ بغداد چھوڑ کر کیوں آئے؟ کیوں آئے؟ اللہ کے دین کے لیے۔ دشمنوں میں قدم رکھ کر کے دوست بنایا۔ آپ کہتے کیا کیا؟ میں نے کہا کیا کیا، سیدوں کا کام تھا، جو کام تھا کر گئے، ان کے گھر کا کام تھا، آل نبی کا کام تھا، آل نبی ہی کر گئے۔ کوئی نہ لکھ سکا ادیب ایسی کتاب ریت، عشق میں کیا لٹائیے، عشق میں کیا بچائیے، آل نبی نے لکھ دیا سارا نصاب ریت پر۔ گلشن فاطمہ کی تھے کتنے گلاب ریت پر، آیا نہ ہوگا اس طرح حسن و شباب ریت پر۔ اللہ اکبر، عرض کر رہا تھا سن لے توجہ سے، اللہ اکبر۔ لٹایا سب، 6 ماہ کا معصوم، حلق پہ تیر چلتا، حلق۔ شہادتیں نہیں پڑھ رہا ہوں کیونکہ مجھے بعد کربلا تک آپ کو لے جانا ہے، اور جہاں تک اللہ نے ٹائم میں برکت رکھی گفتگو کرنا۔ حلق پہ تیر چل، علی اصغر کا تیر، علی اصغر کا حلق چیرتے ہوئے میرے امام کے بازو میں لگا۔ اور کون سا تیر چلا؟ حرملہ بالکاہل نے تیر چلایا۔ جو تیر گھوڑوں پہ چلائے جاتے تھے جنگ میں، وہ تیر علی اصغر پہ۔ کیا دشمنی تھی اہل بیت، جانتے تھے جب تک یہ لوگ رہیں گے ہم حکومت نہیں کر سکتے۔
क्योंकि जमाने में जो बढ़ती है वो नेमत सैयदों की, कोई भी दौर हो उसमें क़यादत सैयदों की है। जब तक ये रहेंगे हमारी नहीं चलने वाली। उनको शहीद किया, अली असगर को भी नहीं छोड़ा, मेरे इमाम अली असगर। फिर आखिरी में आखिरी इमाम की बात आई, सब लुटाया, 71 लाशें उठाई। अब उससे बड़ा इम्तिहान है, आंखों में अंधेरा सा छाता है। क्यों? मेरी मौजूदगी में कोई ख्याल ना किया मेरे बाद हरम का क्या होगा, खैमों का क्या होगा। एक बीमार है, उसमें चलने फिरने की भी ताकत नहीं, बिस्तर पे पड़ा हुआ है, क्या होगा इस काफिले का। कभी शहजादी सकीना लिपटती, बाबा आप ना जाना, आप जाएंगे तो आपके सीने पे आपकी सकीना सोती है बाबा। हाँ, आज तो दास्तान करबला भी मशकूक कर, मौर्रिखीन ने बयान किया, बस मौर्रिखीन ने बयान किया, मुहद्दिसीन ने नहीं कहा। सुयूती क्या मुहद्दिस नहीं है, इब्ने कसीर क्या मुहद्दिस और मुफस्सिर नहीं है। इतनी नफरत, कलमा पढ़ाने का भी एहसान गया है। दास्ताने करबला रवाफिज के सर डाल दिया, उन्होंने बयान किया। उनकी क्या औकात है, वो क्या बयान करेंगे। यूं कहा करते हैं सुन्नी दास्तान अहले बैत, हक तो हमारा है। उन्होंने कहां से सुना? रिस्कुल्लाह शाह ने अपने घर वालों से सुना, सादात ने अपने घर वालों से सुना। सादात और सियादत हमारे मसलक में। आखिरी में इमाम की बारी है। मेरा इमाम 7 साल की शहजादी सकीना लिपटती, बाबा आपके सीने बगैर मुझे नींद नहीं आती, मैं कहां लेटूंगी, किसके सीने पर आराम करूं। मैं आप नहीं जाना बाबा, बाबा आप जाएंगे तो ये हमारा क्या हाल करेंगे। हुसैन पाक कहते हैं, मेरी शहजादी अल्लाह के दीन के लिए जाना होगा, नाना के दीन के लिए जाना होगा। शहजादी सकीना के सर पे हाथ फेर कर कहते, ज़ैनब मेरी बेटी को रोने मत देना, इसकी आंख में आंसू मत आने देना। तूने फूफी का भी किरदार अदा करने, आज के बाद तुझे बाप का भी किरदार अदा। ज़ैनब तुझे बहुत किरदार अदा कर। अल्लाह अकबर। बीबियां खड़ी, हसद तो यास का पैकर बने। मौला हुसैन तैयारी कर रहे हैं करबला में जाने की, मिस्री इबा पहनते हैं। मौला ज़ैनुलाब्दीन देखते हैं, बाबा आप जा रहे, क्या बात मुकम्मल हो जाए। बात खत्म कर दी, बारिश आ रही है, बात आप सुनेंगे कि मैं मुकम्मल करूं। बात शुरू रखें, हाथ उठाकर तारीफ करें। नहीं, ऐसे जबरदस्त नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, जबरदस्ती नहीं। अभी मैं 2 दिन पहले धार शरीफ में, धार जहाँ साहबी का मज़ार है, धार शरीफ MP में मैं बयान कर रहा था, गाजी अब्बास की जिंदगी बयान की, 1 घंटे से ज्यादा बयान की। सब ने बारिश में बैठ के सुना। सुभान अल्लाह। मैंने कहा सुन्नी आज भी करबला वाला है। सुभान अल्लाह, सुभान जो उठ के जाना चाहता उसको इजाजत है, लेकिन जो करबला वाले हैं उनसे गुजारिश है कि सुने। ये बापू लोगों ने छत लगा दी, वरना मैं कहता हूँ अवाम जिस हालत में होगी मैं भी उसी हालत में भीगता रहूंगा। लेकिन बहरहाल जिसको तकलीफ हो वो जा सकता है। मैं अगर आप इजाजत दे, सब मिल के दे, तो मैं बात करूंगा, वरना खत्म। सुभान अल्लाह। नाराए तकबीर, दोनों हाथ लहराकर नाराए रिसालत, खानदान अहले बैत। चले मैं बात पूरी करता हूँ, जल्दी जल्दी करता हूँ। सैयदा सकीना पाक के बारे में मेरे मौला ने सैयदा ज़ैनब से कहा, इसको रोने मत देना, इसके आंसू मत बहने देना, मेरी बेटी को तकलीफ मत होने देना। बिल आखिर सैदानिया, इमाम पाक का हरम, इमाम पाक की बीबियां हसरत व यास का पैकर बन करके खड़ी। इमाम जाते हैं मैदान करबला में और उनकी भी शहादत नहीं पड़ता, बिल आखिर इमाम की शहादत हो जाती। शहादत हुई, फिर क्या हुआ, सैदानियां देखती रह गई। उनकी निगाहों के सामने हुसैन पाक की गर्दन कट गई, मेरे मौला की गर्दन कटी है। और उसके बाद सैदानियां देखती रह गई हैं। जो 71 लाशें पड़ी हुई थी खैमे में, उसको भी उठा के ले गए। सारे शहीदों के कपड़े तक उतार लिए, शोहदा के कपड़े तक उतार लिए, और शोहदा के कपड़े उतार कर एक एक लाश पर 10-10 घोड़े, शिमर ने कहा एक लाश पे 10-10 घोड़े दौड़ाए जाएं। मौर्रिख लिखता है इतना कुचला लाशों को, इतना कुचला कि लाशें पहचान में नहीं आती थी, लाशों को पहचाना नहीं जाता था। अल्लाह अकबर। इसीलिए सारी लाशों को यकजा करके एक साथ दफन किया गया।
اور چند لاشیں ایسی ہے جو پہچانی گئی، ایک تو امام علی مقام کی، ایک مولا علی اکبر کی، اور ایک چھوٹی ہونے کی وجہ سے علی اصغر کی. اور پھر اللہ اکبر، ان لوگوں نے کیا کیا؟ خیمے جلا دیے، خیمے جلائے، خیموں کو آگ لگا دی. جب خیمے جل گئے، دوپٹے چھین لیے. سیدہ زینب نے کہا ظالموں، میرے نانا نے تو حاتم تائی کی بیٹی کے سر پر جب اس کو ننگے سر دیکھا تو اپنی چادر ڈال کے کہا تھا کہ بیٹی کسی کی بھی ہو، بیٹی تو بیٹی ہوتی ہے. جس محمد الرسول اللہ نے، ہمارے نانا نے ایک کافر کی بیٹی کے سر پہ چادر اڑائی تھی، تم اس کی چادریں، ان کی بیٹیوں کی چادریں چھینتے ہو؟ تمہیں شرم نہیں آتی؟ چادریں چھین لی گئی، سکینہ کی بالیاں چھین لی گئی، خواتین کے زیور تک چھین لیے گئے.